यूके में पाकिस्तानी नौजवान काम काज से घर वापस आया तो अपनी अहलिया को बिस्तर पर एक गैर मर्द के साथ देखकर कांप उठा। पांव लड़खड़ा गए कि ये जो मेरी आंखें देख रही हैं ये सच है या फिर झूठ। वाकया है क्या, तफसीलात में आपसे शेयर करूंगा। लेकिन ये सब कुछ करने के बाद इस नौजवान ने तो सब्र कर लिया। इसका सब्र ऐसा काम आया कि आज वो खातून इबरत का निशान बन चुकी है। तमाम तर तफसीलात में आपसे शेयर करूंगा। जनाबी अली पाकिस्तानी नौजवान पाकिस्तान में रहता था और वालिद साहब का इंतकाल हो गया कम उम्री में ही। पुप्पो जो कि यूके में रहती थी, पुप्पो ने अपने भतीजों की कफालत की। बड़ा भाई था इस नौजवान का, वो पढ़ लिख कर यानी अपने आप को कामयाब बनाकर अमेरिका शिफ्ट हो गया और अपनी वालिदा को भी अपने पास रख लिया। ये नौजवान जिसका नाम सिद्दीक है, ये पाकिस्तान में ही रहता था, पढ़ाई कर रहा था, हॉस्टल लाइफ स्पेंड कर रहा था। इस नौजवान का ये कहना है कि एक तरफ मेरा भाई अमेरिका में शिफ्ट और पुप्पो जिसने हमारे अखराजात उठाए, हम पर एहसानात किए, उसके एहसानात ऐसे थे कि हम उसका देन नहीं दे सकते थे। नौजवान के मुताबिक मेरी वालिदा, मेरा भाई और मेरी पुप्पो जो कि यूके में गवर्नमेंट एम्प्लॉय थी, इकट्ठे वापस पाकिस्तान आए तो आते ही मेरी पुप्पो ने कहना शुरू कर दिया कि मेरी जो बेटी है, मैं इसकी शादी तुम्हारे साथ करना चाहती हूँ। तुम्हें मालूम है कि मैंने अपनी बेटी की शादी की, मैंने खुला ले ली क्योंकि मेरी बेटी का जो शौहर था वो नशे का आदी था, इसलिए मैंने फौरन से अपनी बेटी की सेपरेशन करवा ली। मैंने वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स भी कोई जमा नहीं करवाए थे, सिर्फ शरई निकाह हुआ था, उससे पहले पहले ही जान छूट गई। इस नौजवान के मुताबिक मेरी जो पुप्पो की बेटी थी यानी मेरी कजन 5 वक्त की नमाजी, तहज्जुद पढ़ा करती थी, रातों को उठकर इबादत किया करती थी। मैं बड़ा उससे इम्प्रेस था, लेकिन क्या था कि उम्र में मुझसे थोड़ी बड़ी थी। मैंने अपनी पुप्पो को इनकार कर दिया। फिर पुप्पो ने मुझ पर अपने वो एहसानात बताए कि बेटा तुम लोगों के साथ मैंने ये किया, अब ये वक्त है, तुम उन एहसानात को वापस नहीं कर सकते, सिर्फ ये काम कर लो कि मेरी बेटी के साथ शादी कर लो। सदीक के मुताबिक मैंने शादी के लिए हाँ की और मैंने अपनी कज़न को शादी का जब बोला तो उसने भी खुशी खुशी इस फैसले को कबूल करते हुए मेरे साथ शादी कर ली। सदीक के मुताबिक शादी के 2-2.5 माह वो खातून मेरे साथ पाकिस्तान में रही, मेरी पुप्पो साथ रही। 2-2.5 माह बाद ये वापस यूके चले गए और मेरी वालिदा भी और मेरा भाई भी अमेरिका यानी यूएस से चले गए। जब मेरी बीवी वहां पर पहुंची तो वहां जाने के बाद उसका जो बात करने का अंदाज था, थोड़ी सी रवैये में तब्दीली आई। मुझे वो यही कहती थी कि मैं काम वगैरह करती हूँ इसलिए बिजी होती हूँ, तो इसलिए आपने परेशान नहीं होना। मैंने अपनी बीवी पर अंधा एतमाद किया और जिंदगी का पहिया चलता रहा। जनाब अली 2.5 साल बाद ये नौजवान पाकिस्तान से यूके पहुंचा। पेपर्स डॉक्यूमेंट्स बनते बनते टाइम लग गया। तब जब यूके पहुंचा, बीवी ने वहां पर वेलकम किया, पुप्पो के घर गया। जिंदगी बड़ी बेहतरीन गुजरी थी, 2-2.5 महीने बड़े अच्छे गुजरे। 2-2.5 महीने बाद अचानक से इसने अपनी बीवी को देखा कि एक शख्स के साथ आई गाड़ी से, तो उस गाड़ी में अल्कोहल मौजूद थी। मैं वो अल्कोहल देखकर हैरान हो गया और मैं सोचने लगा कि मेरी अहलिया आती थी रात को, आते ही इसने सो जाना, यानी उसकी एक्टिविटी ऐसी थी। मैं हैरान था कि आते ही इसने सो जाना, मामला क्या है। इंसान बैठता है, गपशप करता है, बातें करता है, लेकिन इन चीजों को कभी नोटिस किया ही नहीं। अब जनाब ये नौजवान घर का था, कामकाज नहीं करता था, यानी घर में अपनी पुप्पो यानी सास की खिदमत करते रहना, बीवी ने काम से वापस आना, उसकी खिदमत करते रहना। घर से निकलने की कोशिश की तो पुप्पो ने कह दिया कि तुम निकलोगे कहाँ, जॉब तलाश करोगे, तुम्हारी बीवी जॉब कर तो रही है, तुम जिंदगी बसर करते रहो। इस नौजवान के मुताबिक मेरी कोशिश थी मैं निकल कर जॉब करूं, लेकिन जब अहलिया के बारे में चीजें पता चलनी शुरू हुई, पाकिस्तान जब आई थी तहज्जुद पढ़नी, फजर की नमाज पढ़नी, मैं जब का यहाँ पे आया हूँ मैंने अक्सर देखना कि नमाजों को इसने फोकस ही नहीं करना। ये क्या था, पाकिस्तान आकर बड़ा पर्दा था, पाकिस्तान आकर तहज्जुद पढ़ती थी, मैं यहाँ पर आया हूँ चीजें ही कुछ और हैं। कोशिश करता रहा कि कुछ चीजें मैं मालूम कर सकूं कि मामला है क्या, ये किस तरफ चल पड़ी है। 3 से 4 माह गुजरे यूके में। जब ये वहां गया तो गुजरने के बाद अपनी अहलिया का फोन पकड़ा, फोन में ऐसे मैसेजेस देखे, ये किसी ऐसे शख्स के साथ राब्ते में थी जिनके साथ इसके नाजायज ताल्लुकात भी थे, और पार्टीज पे जाना, नशावर अद्वयात का इस्तेमाल करना, ऐसी चीजों की ये आदी हो चुकी थी। नौजवान ने अपनी अहलिया को कुछ नहीं कहा, यानी इस मोबाइल में जो चैट थी उसके स्क्रीनशॉट्स अपने पास रख लिए और फिर अगले दिन अपनी पुप्पो से कहा कि मैं आज आपसे एक बात करना चाहता हूं। और पुप्पो ने क्या रूटीन बना रखी थी, सुबह जैसे इस नौजवान ने उठना, कहना कि मेरे लिए कॉफी बना दो, चाय बना दो, नाश्ता बना दो। ये नौजवान उस घर का नौकर बनकर रह गया था ऑफिशियली तौर पर, कि बस आकर अपनी पुप्पो की खिदमत करनी, बीवी आ गई उसकी खिदमत करनी। पुप्पो से जिक्र किया कि मुझे यूं यूं अपनी बीवी के बारे में पता चला है, आप इसको समझाएं, अगर तो ये ऐसे काम कर रही है तो गलत है, मैं ये बर्दाश्त नहीं करूंगा। पुप्पो कहने लगी कि मैं अपनी बेटी से बात करूंगी, तुम जो ये मैसेजेस हैं इनको डिलीट कर दो। नौजवान ने कहा कि मैं ठीक है मैं डिलीट कर देता हूं। अगले दिन
جب اہلیہ کا رویہ بدتمیزی والا رویہ، نوجوان نے کہا کہ آپ اس طرح کا رویہ رکھ رہی ہیں میرے ساتھ، اپنے کردار کو دیکھیں کہ آپ جب پاکستان آئی تھیں آپ کا کردار کیا تھا، یہاں پر آپ کا کردار کیا ہے۔ میں نے جو موبائل میں آپ کی چیزیں دیکھی ہیں وہ دیکھنے کے بعد تو ایک لمحہ بھی میرا آپ کے ساتھ گزارا مشکل ہے۔ یہ سننے کے بعد اس لڑکی کو حیرانگی ہوئی کہ اس کے پاس ثبوت ابھی بھی موجود ہیں۔ ماں میری کہہ رہی تھی کہ ثبوت اس نے مٹا دی ہیں لیکن اس کے پاس سب کچھ موجود ہے۔ جناب علی کرتے کرتے آخرکار اس نے اپنی بیوی کو کہا کہ آپ گھر بیٹھو، 3-4 ہزار پاؤنڈ کماتی ہو، میں کما کر رہوں گا لیکن آپ گھر سے نہیں نکلو گی۔ اس نے 2-3 ماہ کے اندر اندر اپنے اتنے قدم مضبوط کیے، کوئی ایک دوست مل گیا اس کے ساتھ موبائل کا کام کیا، پھر ایک شو بنا لی، یعنی پیسے کمانے اس نے شروع کر لیے۔ بیوی نے کہا کہ اگر 3-4 ہزار پاؤنڈ کما سکتے ہو ٹھیک ہے، ورنہ پھر مجھے کام کرنے دو، مجھے یہ ایکٹیویٹیز کرنے دو، میں باز نہیں آ سکتی۔ جناب علی 3-4 ماہ تک اس نوجوان نے اپنے آپ کو اتنا سٹیبل کیا، موبائل کی شو بنا لی، پیسے خوب، کام کے دوران 10-12 گھنٹے یہ گھر سے باہر رہتا تھا۔ اس کو یہی پتا ہوتا تھا کہ میری بیوی بھی گھر میں ہے اور میری ساس بھی گھر میں ہے۔ اسی دوران اللہ تعالیٰ نے کرم کیا، اس کے ہاں ایک بیٹے کی پیدائش ہوئی اور 1 سے 1.5 سال تک معاملات بڑے اچھے طریقے سے چلتے رہے۔ 1-1.5 سال بعد روٹین کچھ ایسی بنی کہ اچانک یہ اپنے گھر داخل ہوا تو بیوی گھر میں موجود نہیں تھی۔ ساس سے پوچھا تو ساس کہنے لگی ذرا باہر گئی ہے، کچھ دیر تک آ جائے گی۔ اگلے دن یہ بن بتائے گھر آیا تو گھر میں ایک غیر مرد موجود تھا جس کے ساتھ اس کی اہلیہ کے ناجائز تعلقات تھے۔ یہ سب دیکھنے کے بعد مقصود کے پاؤں کپ کپانے لگ پڑے، لڑکھڑانے لگ پڑے کہ میں یہ کیا منظر دیکھ رہا ہوں، اس کو میں نے کس کس موڑ پر معاف کیا، لیکن اس نے اپنی حرکات و سکنات، اپنے یہ طور طریقے نہیں بدلے۔ یعنی یہ اپنے آپ کو اتنا انڈیپینڈنٹ رکھنا چاہتی ہے کہ میں اس کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتا، میری بیوی ہے، میرا حق ہے، جس معاشرے میں یہ مجھے لے آئی ہے میں اس کو گھور بھی نہیں سکتا۔ اب جناب وہ خاتون اس کے ساتھ بجائے کو معافی مانگتی، الٹا اس نے اسی کو دبوچنے کی کوشش کی، یعنی اپنا روب جمانے کی کوشش کی۔ مقدمہ پہنچ گیا عدالت میں اور اس نے کہا کہ میں عدالت کے ذریعے اس خاتون سے علیحدگی اختیار کروں گا، میرا اس کے ساتھ گزارا مشکل ہے۔ اب اس نوجوان کے وکیل نے کہا بھی تھا جو ثبوت آپ کے پاس موجود ہیں آپ نے ان ثبوتوں کو عدالت میں نہیں دکھانا، صرف آپ نے یہی کہنا ہے کہ میں اسے چھٹکارا چاہتا ہوں، میرا اس کے ساتھ گزارا مشکل ہے۔ جناب یہ تھا جذباتی، عدالت میں کھڑے ہو کر جج صاحب کو وہ میسیجز دکھانا شروع کر دیے، سر میں نے اس موڑ پر اس خاتون کو پکڑا، میں اس کے ساتھ نہیں رہ سکتا، کیس سارا ایک طرف رہ گیا، سزا 9 مہینے کی اس لیے مل گئی کہ تم نے ایک خاتون کی پرائیویسی کو لیک کیوں کیا ہے۔ بے شک وہ تمہاری بیوی ہے لیکن اس معاشرے میں ہر ایک شخص کو یہ حق حاصل ہے کہ کوئی اس کی پرائیویسی میں یعنی اس کی لائف میں انٹرفیئر نہ کرے، چاہے وہ ماں ہو، بیوی ہو، بیٹی ہو، بیٹا ہو، باپ ہو، کچھ بھی ہو۔ جناب 9 مہینے کے لیے حوالات میں بند ہو گیا۔ اب مقصود صاحب حوالات میں بیٹھے یہ فیصلہ کر بیٹھے تھے کہ نکلتے ہی میں نے اپنی بیوی کو ختم کر دینا ہے۔ اس دوران ساس آتی تھی، آ کر ملتی تھی، کہتی تھی کہ تم ایک کام کرو، جب نکلو تو معافی تلافی کر لینا، میں چاہتی ہوں تم دونوں اکٹھے رہتے رہو ورنہ تمہارے لیے مشکل ہو جائے گا۔ اب جب 9 ماہ کی جیل اپنی گزارنے کے بعد باہر آیا، جہاں 5 سال بعد اس کو پیپرز ملنے تھے، ڈاکومنٹس یعنی پاسپورٹ ملنا تھا، اب وہ بنتے بنتے عرصہ 10 سال کا ہو گیا کیونکہ اس کے کریکٹر سرٹیفکیٹ میں ایک دھبا لگ چکا تھا جس کے باعث اس کو 10 سال انتظار کرنا پڑا۔ اب باہر نکل کر اس نے اپنے بیٹے کا چہرہ دیکھا، میرا بیٹا ہے، اس کا کیا بنے گا اگر میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں یا میں بیٹے کو لے جاتا ہوں تو بیٹے سے ماں کی ممتا چھن جائے گی۔ اپنے اس بیٹے کی وجہ سے بڑا دل کر کے دوبارہ اس خاتون کے ساتھ رہنا شروع کر دیا۔ اس سے پہلے ساس جو کہ پیرالائز ہوئی وہ گھر بیٹھ گئی، بستر مرگ پر آ گئی، اپنی ساس کی خدمت کرنی شروع کر دی، کہنے لگا کہ اب یہ وقت ہے کہ میں اپنی ساس یعنی پھپھو کو جو اس نے ہم پر احسانات کیے وہ لٹانے کی کوشش کروں، میں اس کی خدمت کروں۔ اور دوسری جانب کچھ ہی عرصہ گزرا تو بیوی ایڈز کی بیماری کا شکار ہو گئی۔ مقصود آج بھی UK میں موجود ہے اور اس نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی بیوی کو عبرت کا نشان بنتے دیکھا، اس نے ہر موڑ پر اپنے شوہر کے ساتھ بے وفائی کی۔ جناب علی یہ سٹوری افتخار احمد عثمانی صاحب نے اپنے پلیٹ فارم پر شیئر کی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اس نوجوان نے مجھ سے رابطہ کیا، میں نے اسے یہی کہا کہ اب کیا فائدہ الگ ہونے کا، خاموشی سے ان کے ساتھ زندگی گزارو اور اپنے بیٹے کے ساتھ وقت گزارو۔ تو مقصود کا یہ کہنا ہے کہ میری بیوی نے آج بھی اپنی وہ حرکتیں نہیں چھوڑی، بیٹا مجھے بتاتا رہتا ہے کہ ابا جان اس طرح، یعنی کہ بیٹے کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ میری ماں شروع سے کیا کرتی آئی اور بیٹا اپنی ماں کی حرکات سے بخوبی واقف ہے۔ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا، اس مقصود کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ میزبان کو اجازت دیجیے۔